पंडित लाला राम कासी बनारस के पंडितों में से एक मशहूर घराना था। अतराफ हिंद से यात्रियों की बड़ी तादाद पंडित के घर में हर वक्त जमा रहती। अधेड़ उम्र में पंडित लाला राम कासी के यहाँ पहली औलाद लड़की की सूरत में पैदा हुई। बच्ची क्या थी, हुस्न की देवी थी। पंडित लाला राम ने अपनी बच्ची का नाम शंकला रखा। शंकला ने 14 साल की उम्र में हिंदू मजहब की तालीमात की तमाम किताबें मुकम्मल पढ़ ली। हुस्न की परी पैकर होने के साथ साथ शंकला देवी अक्ल व फहम की भी महारानी थी। वो सुबह सुबह जब गंगा स्नान के लिए निकलती तो देखने वालों की भीड़ लग जाती। मजाल के शंकला देवी हया की वजह से आंख उठाकर किसी को देखती हो। इन्हीं दिनों बनारस में इब्राहिम नामी एक शख्स को सल्तनत मुगलिया की तरफ से नया कोतवाल बनाकर बनारस भेजा गया। ये शख्स इंतहा किस्म का एक अयाश था। हर हफ्ते किसी न किसी खूबसूरत कमारी लड़की को अपने महल की जीनत बनाकर उसकी इज्जत खराब करता। अहले बनारस उसके जुल्म अयाश से तंग आ गए थे, लेकिन कोतवाल के सामने बोलना गोया खुद को मौत के कुएं में धकेलना था। बुढ़े कोतवाल के कारिंदे खोजी कुत्तों की तरह बनारस की गलियों में नौजवान कमारी लड़कियों को ताड़ने निकला करते। एक दिन एक कारिंदे ने आखिर आकर खबर दी कि सरकार, आप बिला वजह परेशान हैं। बनारस में एक हुस्न की देवी मौजूद है, उम्र में बालगा हो चुकी है। सरकार, अपने पंडित लाला जी की बेटी शंकला कवल के फूल की तरह है, आज तक उसे किसी ने छुआ तक नहीं है। अपने कारिंदे की जुबानी शंकला की हुस्न की तारीफ सुनकर बुढ़े कोतवाल की राल टपकने लगी। फौरन अपने कारिंदों को भेजा कि पंडित जी हुक्म कर दें कि एक हफ्ते के अंदर अंदर अपनी बच्ची की डोली सजाकर हमारे महल पहुंचा दें। अगर पंडित ने हुक्म अदूली की तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। कारिंदों की जबान बुढ़े कोतवाल का पैगाम सुनकर पंडित के घर में गोया सफ़े मातम बिछ गई। जिस इकलौती बच्ची को बड़े नाजों से पाला था, आज उस बच्ची को अपने हाथों सजाकर जिंदा नरक में डालना पड़ रहा है। बेखुदी के आलम में पंडित और उसकी बीवी का दिल चाहा कि घर भागकर गंगा में छलांग लगाएं और अपने बच्ची की इज्जत लुटते देखने से पहले ही जिंदगी का चराग गुल कर दें। शंकला ने मन्नत समाजत करके अपने बापूजी को खुदकुशी करने से रोका और कहा, आप कोतवाल के पास जाइए और उससे 1 महीने की मोहलत लीजिए। उनसे कहिए, महाराज, हमारी बच्ची इकलौती है, हमारे भी दिल में अरमान हैं, उसकी डोली सजाने के लिए हमें मोहलत दीजिए। पंडित की जुबानी खिलाफ तवक्को जवाब सुनकर बुढ़े कोतवाल की तो गोया मन की मुराद पूरी हो गई। कहा, पंडित जी जाइए, तुम्हें 1 महीने की मोहलत है। मोहलत मिलते ही शंकला ने अपने बाप से कहा कि बापूजी, 2 दिन के अंदर अंदर मेरे लिए शहजादों के कपड़े, कमरबंद, पटका और एक तलवार का बंदोबस्त कीजिए। अगर भगवान की कृपा रही तो महीने बाद वो चक्की ही नहीं रहेगी जिससे आटे को पीसा जा रहा है। 2 दिन के अंदर अंदर शंकला को मज़कूरा तमाम चीज़ें पंडित ने मुहैया की। अगली रात मुंह अंधेरे शंकला भेस बदलकर घोड़े पर सवार होकर एक अनदेखे सफ़र की तरफ रवाना हो गई। मंजिलों की मुसाफतें तय करते शंकला मुगलिया शहजादे के भेस में भारत की राजधानी दिल्ली पहुंच गई। जुम्मे का दिन है। भारत की राजधानी दिल्ली की जामे मस्जिद में नमाजियों का तांता बंधा हुआ है। मुख्तलिफ इलाकों से उलमाए कराम, मशाइख, अज़ाम की डोलियां भी जामे मस्जिद के दरवाजे पर लग चुकी हैं। हर शख्स जुमे की अदायगी के लिए अपनी जबीनों को रब के हुजूर झुकाने के लिए जामे मस्जिद की फर्श पर बैठा है। इतने में आवाज़ आती है, सुल्तानुल हिंद बादशाह इस्लाम हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर जुमे की अदायगी के लिए जामे मस्जिद तशरीफ़ ला रहे हैं। फ़राइज़ व सुन्नत की अदायगी के बाद एक बार फिर ऐलान हुआ, सारे फरियादी अपनी अर्जियां हाथ में रखिए, सुल्तान मस्जिद से तशरीफ़ ला रहे हैं। एक एक फरियादी की फरियाद सुनते हुए सुल्तान जब आखिरी फरियादी से मिले तो वो शहजादे के भेस में शंकला थी। हकीकत शनास बादशाह को पहचानने में देर ना लगी कि शहजादे के रूप में मेरे सामने एक नौजवान खूबसूरत लड़की खड़ी है। बादशाह ने अपने महल सरा के खादम खास को हुक्म दिया
کہ اس فریادی کو ہمارے دربار میں لے آئیے، اس کی فریاد ہم وہیں سنیں گے۔ شنگلا جب سلطان کے دربار میں پہنچی تو بادشاہ نے حکم دیا سارے درباری باہر چلے جائیں۔ جب پورا دربار خالی ہو چکا تو سلطان نے اپنی چادر دیتے ہوئے کہا، بیٹی، بچیوں کو زیب نہیں دیتا کہ وہ شہزادوں کا روپ اختیار کر لیں، کہیے کیا فریاد ہے آپ کی؟ شنگلا نے روتے روتے اپنی پوری داستان سنا دی۔ داستان سنتے ہوئے سلطان کے چہرے پر ایک رنگ آئے اور دوسرا جائے۔ مکمل غم بھری داستان سنانے کے بعد شنگلا نے کہا، دیالو مہاراج، میں برہمن ذات کی ہندو لڑکی ہوں۔ سلطان نے کہا، بیٹی چاہیے اور ڈولی سجانے کی تیاری کیجیے۔ مایوس کن جواب سن کر شنگلا کے دل کا تو گویا آبگینہ ہی ٹوٹ گیا۔ وہ جل قدموں سے واپس ہو گئی۔ مہلت میں صرف ایک دن باقی رہ گیا ہے۔ شنگلا دلہن کی طرح سج دھج کر ڈولی میں بیٹھ گئی۔ بڈھے کوتوال کی آج خوشی کا دن ہے۔ وہ اپنے مونچھوں کو تاؤ دے کر تخت پر بیٹھا، خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ آج اس کے حرم سرا میں شنگلا جیسی حسن کی دیوی داخل ہو رہی ہے۔ بڈھے نے اعلان کیا، جب تک میں فقیروں میں روپے پیسے نہ لوٹاؤں تب تک شنگلا کی ڈوری حرم میں داخل نہ کی جائے۔ پورا اہل بنارس کوتوال کے ظلم سے تنگ ہے۔ کمزوری کی وجہ سے کوئی بھی بول نہیں پا رہا۔ فقیروں میں پیسے لوٹائے جا رہے ہیں۔ اتنے میں ایک فقیر کی آواز آتی ہے، مہاراج ہم پر بھی کرپا ہو، ہمیں بھی کچھ دیجیے۔ بڈھے کوتوال نے ناگواری سے جواب دیا، جو روپے زمین پر لوٹائے جا رہے ہیں وہیں سے اٹھا لو۔ فقیر نے التجانہ لہجے میں کہا، مہاراج آج تو آپ کی من کی مراد پوری ہو رہی ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں آپ اپنے ہاتھوں سے روپے دیں۔ روپے نکالنے کے لیے بڈھا کوتوال چوں ہی مڑا تو فقیر نے میلا کچیلا لباس پھینک دیا۔ اب جب بڈھے کوتوال کی نظر پڑی تو کیا دیکھتا ہے کہ سامنے سلطان اورنگزیب عالمگیر کھڑے ہیں۔ مارے خوف کے بڈھے کا خون خشک ہو چکا تھا، پاؤں میں گر کر معافی کا طلبگار ہوا۔ سلطان نے جلال بھرے لہجے میں کہا، تجھے اس لیے کوتوال مقرر کیا کہ تو رعایا پر ظلم و ستم کرے، بچیوں کی عزتیں برباد کرے۔ اتنے میں سلطان کا فوجی دستہ پہنچ چکا۔ سلطان نے حکم دیا کہ اس کے دونوں پاؤں میں زنجیر باندھ کر ہاتھیوں کے ساتھ باندھ دیجیے اور دونوں ہاتھیوں کو مخالف سمت دوڑایا جائے۔ کوتوال کے ٹکڑے ہو گئے۔ یوں بڈھے کوتوال کو عبرتناک سزا دے کر سلطان نے انصاف کا حق ادا کر دیا۔ شنگلا کی ڈولی واپس باعزت اس کے گھر پہنچا دی گئی۔ خیریت معلوم کرنے سلطان بھی وہاں پر پہنچ گئے۔ سلطان نے کہا، بیٹی سب سے پہلے مجھے پانی پلائیے، کیونکہ میں نے تمہاری فریاد سننے کے بعد قسم کھائی تھی کہ جب تک تجھے انصاف نہ دلاؤں کھاؤں گا اور نہ ہی میں پیوں گا۔ سلطان کے بھوجن کے لیے شنگلا نے کھانا تیار کیا۔ اپنے گھر کے ایک حصے میں سلطان کے نماز کے لیے جگہ صاف کی۔ جس جگہ سلطان نے نماز ادا کی اس کے باپ نے اس جگہ کو مسجد کے لیے خاص کر دیا۔ سلطان نے چاندی کے پتر پر ایک حکم نامہ لکھا کہ اس مسجد کا انتظام یہی ہندو خاندان والے سنبھالیں گے۔ دہریرا نام کی یہ مسجد آج بھی گنگا کنارے اسی جگہ پر واقع ہے۔ یہ تھا انصاف کا نظام۔ ایسے ہوا کرتے تھے مسلمان حکمران۔